बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हिजाज की एक सरसब्ज खूबसूरत वादी में एक ऊँटनी अपने बच्चे के साथ घास चर रही थी कि कुछ लोगों ने उसे पकड़कर मार डाला। उस ऊँटनी का बच्चा डर कर वहाँ से भाग निकला। चंद लोगों ने उसका पीछा किया लेकिन वो उनके हाथ ना आया। वो दौड़ता हुआ पहाड़ पर चढ़कर एक पत्थर में दाखिल होकर गायब हो गया। वो ऊँटनी किसकी थी और लोगों ने उसे क्यों मारा और उसका बच्चा पत्थर में कैसे गायब हुआ? उस बेज़ुबान ऊँटनी को मारने वाले किस दर्दनाक अजाब से मरे? आइए जानते हैं कुरान मजीद में मौजूद इस इबरतनाक किस्से के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दिया करें। चलते हैं वीडियो की तरफ। तूफान नूह के बाद दुनिया में बनी नूह इंसान फिर से बसना शुरू हो रहे थे। नए शहरों की बुनियाद पड़ रही थी। अरब के शुमाली इलाके में कौम समूद आबाद थी जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की औलाद में से थे। कौम समूद का ये इलाका मदाइन कहलाता था। अल्लाह ताला ने इस कौम को इंतहाई ज़रख़ेज़ ज़मीन अता की थी जिसकी वजह से उनकी फसलें खूब होती, सरसब्ज़ो शदाब बागात मेवों से भरे होते थे। कौम समूद के लोग बहुत ताकतवर और लंबे कद वाले थे। फ़न तामीर में उनका कोई सानी ना था। कौम समूद ने गर्मियों के लिए बस्तियों में महल बनाए हुए थे और सर्दियों के लिए पहाड़ों को तराश कर बेहद खूबसूरत गर्म मकानात तमीर किए थे। कौम समूद अल्लाह ताला की वहदानियत पर ईमान रखते थे और उसी की इबादत करते थे। अल्लाह ताला की दी हुई बेशुमार नेमतों दौलत की फरवानी के सबब ये कौम ताकत, गरूर तकब्बर और सरकशी के नशे में चूर थी। कुछ अरसा बाद कुछ लोगों ने पत्थरों के अजीबो गरीब शक्लों के बुत बनाकर उनके नाम रखकर उन्हें अल्लाह ताला का शरीक ठहराया और इबादत इलाही छोड़कर उन बुतों की पूजा में मशगूल हो गए। चंद लोगों के अलावा पूरी कौम ने बुतों की पूजा शुरू कर दी। अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों को बुतों की अता करदा नेमतें ख्याल करने लगे, हराम को हलाल समझने लगे, कमज़ोरों पर जुल्म करना, सारा वक्त तमाशे और नाच गानों में बसर करने लगे। लिहाजा अल्लाह ताला ने उस कौम की हदायत के लिए उन्हीं में से एक बंदे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई। नबूवत मिलने से पहले भी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अपनी नेक तबीयत, सच्चाई और ईमानत के एतबार से बहुत मशहूर थे। नबूवत मिलने पर आप अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ बुलाया। कुरान करीम में है, सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। उसी ने तुमको पैदा किया और ज़मीन में आबाद किया। उसी से मग़फ़रत मांगो, उसी से तौबा करो। बेशक मेरा परवरदिगार नज़दीक भी है और दुआ कबूल करने वाला है। आप अलैहिस्सलाम की कौम ने आपका ये पैगाम सुना लेकिन उन पर कोई असर ना हुआ। वो ऐसी बेहिस कौम बन चुके थे जिसे शिर्क ने अंधा कर रखा था। लोगों की बातों के बावजूद हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपना काम सब्र और बुर्दबारी से जारी रखा। जब कौम ने देखा कि ये अल्लाह ताला की तरफ बुलाने से बाज नहीं आ रहे तो उन्होंने आपको झूठा साबित करने के लिए एक ऐसा मुतालबा करने का सोचा जिसे आप अलैहिस्सलाम पूरा ना कर सकें। उन लोगों ने आप अलैहिस्सलाम से कहा कि अपने रब से कहो कि पहाड़ से एक 10 माह की हामला कद आवर ऊँटनी पैदा करके दिखाओ और थोड़ी देर में उसके कद जितना बच्चा भी पैदा हो तो हम ईमान ले आएंगे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की और अल्लाह ताला के हुक्म से आप अलैहिस्सलाम ने चट्टान की तरफ इशारा फरमाया तो वो फ़ौरन फट गई और उस चट्टान से एक नहायत खूबसूरत, तंदुरुस्त और खूब बुलंद कामत गाबन ऊँटनी निकली और निकलकर उसने एक बच्चा पैदा किया। इस अजीमो शान मौजज़े को देखकर उनमें से कुछ सजदे में गिर गए लेकिन कुछ लोग जादू का कहकर नाफरमानी पर अड़े रहे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने ऊँटनी के बारे में फरमाया कि तुम लोग इसे तंग ना करना, उसे उसके हाल पर छोड़ दो, उसे बुराई की नीयत से हाथ ना लगाना, ना मारना और ना ही कत्ल करना, वरना तुम्हें दर्दनाक अज़ाब पकड़ लेगा। उस बस्ती में एक ही तालाब था जिसमें चश्मों में से पानी गिरकर जमा होता था। ये ऊँटनी एक दिन सारा पानी पीती और दूसरे दिन पूरा कबीला समूद पानी पीता। उस ऊँटनी के पानी पीने के दिन उसका दूध दोहा जाता तो वो इतना होता कि तमाम कबीले के लिए काफ़ी होता। चंद दिन कौम समूद ने इस तकलीफ़ को बर्दाश्त किया। फिर उन्होंने तय किया कि इस ऊँटनी को कत्ल कर डालेंगे।
قوم سمود میں ایک صدوق نامی عورت تھی جو بڑی حسین اور مالدار تھی۔ اس کی لڑکیاں بھی بہت خوبصورت تھیں۔ اس نے مصدع بن دہر اور کردار بن سالف کو بلا کر کہا کہ اگر تم لوگ اونٹنی کو قتل کر دو تو میری جس لڑکی سے چاہو شادی کر لینا۔ وہ اونٹنی کو قتل کرنے کے لیے مان گئے۔ کردار بن سالف نے بدھ کے دن پہلے تو اونٹنی کے چاروں پاؤں کاٹ ڈالے، پھر اس کو ذبح کر دیا اور بچہ با کر پہاڑ میں غائب ہو گیا۔ اور پھر حضرت صالح علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اگر تم رسول ہو تو ہم پر عذاب لے آؤ۔ حضرت صالح علیہ السلام بہت غمگین ہوئے اور انہوں نے حکم الہی سے 3 دن تک عذاب کے آنے کا وعدہ فرمایا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا، پہلے دن تمہارے چہرے زرد ہو جائیں گے، دوسرے دن رنگ سرخ ہو جائے گا، اور تیسرے دن تمہارے چہروں پر نحوست پوری طرح عیاں ہو جائے گی، یعنی وہ سیاہ پڑ جائیں گے، اور چوتھے دن تم پر قہر الہی نازل ہوگا۔ اور پھر جب تینوں دن ایسا ہی ہوا تو وہ خوف زدہ ہو گئے اور انتظار کرنے لگے کہ اب کس قسم کا عذاب نازل ہونے والا ہے۔ ابھی چوتھے دن کا سورج طلوع ہی ہوا تھا کہ آسمان سے ایک بہت تیز چیخ کی ہولناک آواز چنگاڑ کی صورت میں بلند ہوئی، جس نے ان کے کانوں کے پردے پھاڑ دیے، دل دہلا دیے۔ چیخ کی آواز کے ساتھ ہی ان کی روحیں جسموں کا ساتھ چھوڑنے لگیں اور وہ اپنی اپنی جگہوں پر اوندے پڑے سسک سسک کر مرنے لگے۔ کچھ ہی دیر میں نہایت قوی اور طاقتور قوم جانوروں کے کھائے ہوئے بھوسے کی طرح ڈھیر ہو چکی تھی، اور کفر و شرک میں مبتلا، غرور و تکبر میں ڈوبے لوگوں کا شاندار اور بارونق خوبصورت شہر ہمیشہ کے لیے عبرت کا نشان بن گیا۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے قوم سمود کی تباہی کا یوں فرمایا ہے، اور سمود کے قصے میں بھی عبرت ہے۔ جب ان سے کہا گیا کہ کچھ دن تک فائدہ اٹھا لو، لیکن انہوں نے اپنے رب کے حکم سے سرکشی کی، جس پر انہیں کے دیکھتے دیکھتے تندو تیز کڑاکے نے ہلاک کر دیا۔ بس نہ تو وہ کھڑے ہو سکے نہ بدلہ لے سکے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو اسی طرح ملیا میٹ کر دیا گویا وہ کبھی اپنے گھروں میں بسے ہی نہ تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے جب دیکھا کہ پوری بستی زلزلوں کے جھٹکوں سے تباہ و برباد ہو کر اینٹ اور پتھروں کا ڈھیر بن گئی ہے اور پوری قوم ہلاک ہو گئی، تو آپ علیہ السلام کو بڑا صدمہ اور دکھ ہوا۔ آپ علیہ السلام کو قوم سمود اور ان کی بستی کے ویرانوں سے اس قدر نفرت ہو گئی کہ آپ علیہ السلام نے ان لوگوں کی طرف سے منہ پھیر لیا۔ ان کی ہلاکت کے بعد حضرت صالح علیہ السلام مومنین کو ساتھ لے کر مکہ معظمہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ روایت ہے کہ جب غزوہ تبوک کے موقع پر سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قوم سمود کی بستیوں کے خنڈرات کے پاس سے گزرے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ کوئی شخص اس بستی میں داخل نہ ہو اور نہ ہی کوئی شخص یہاں سے پانی پیے، اور تم لوگ اس عذاب کی جگہ سے خوف الہی میں ڈوب کر منہ ڈھانپتے ہوئے جلدی سے گزر جاؤ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مطیع و فرما بردار بنا دے۔ اللہ پاک ہمیں عبرت حاصل کرنے، اپنی نافرمانی سے بچنے، اپنی اور اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک اور شیئر کر دیا کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو برے وقت سے بچائے، اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔